हल्का 117 के बुजुर्गों, मेरे भाइयों, मेरे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। मैं दिल की गहराइयों से सबसे पहले जवाद गुजर साहब का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। उन्होंने आज इस अपने डेरे पे हमारे NA 117 के मरकज़ी दफ्तर का इफ्तिताह किया। इंशाअल्लाह ताला ये दफ्तर इस आवाम के हल्के की खुशहाली के लिए, तरक्की के लिए और इस इलाके की बेहतरी के लिए अपना किरदार अदा करेगा। मेरी तरफ से जवाद गुजर साहब का, उनकी पूरी फैमिली का मैं दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। इसी तरह यहाँ पे मियां खालिद साहब पिछले 2 साल से इस हल्के की आवाम की मुश्किलात को दूर करने के लिए यहाँ पे अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं। मियां साहब, हम सब की तरफ से आपका भी शुक्रिया अदा करते हैं। यहाँ के हल्के के लिए जो तरक्याती काम वफाकी हुकूमत वज़ीर आज़म साहब की सरबराही में इस हल्के की तरक्की के लिए जो फंड उन्होंने मुझे दिए, मैं उस पर वज़ीर आज़म साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। इसी तरह इस हल्के की तरक्की के लिए जो फंड वज़ीर आला पंजाब ने हमें दिए हैं, मैं उस पर भी उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। और मैं आपसे आज से 2 साल पहले जो वादा किया था, इंशाल्लाह उस ज़बान पे कायम हूँ। जब तक ये हल्का लाहौर के तरक्की याफ्ता हल्कों के मुताबिक नहीं हो जाता, तब तक हम चैन से नहीं बैठे। वेरी गुड। इस हल्के में जितनी महरूमियाँ उनको दूर करेंगे। इस हल्के में जो बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो सड़कें हैं, वो बनाएंगे ताकि इस हल्के की आवाम को जो महरूमियाँ पिछले कई दिहाई से बर्दाश्त करनी पड़ी, आइंदा उनको ना बर्दाश्त करनी पड़ी। इस इलाके की तरक्की में और इसके मसाइल के हल के लिए मुझे जिस दफ्तर भी जाना पड़ा, जिस को भी दरख्वास्त करनी पड़ी, इंशाअल्लाह ताला आपका ये भाई उसके पास जरूर जाए इंशाअल्लाह। मैंने वज़ीर आज़म साहब से भी गुजारिश की है कि इस हल्के की तरक्की के लिए हमें खुसूसी पैकेज दें। आज अगर हमने 4 नए बच्चियों के स्कूल शुरू किए हैं, तो मैं चाहता हूँ कि अगले साल हम 10 नए स्कूल जो है बच्चियों के वो यहाँ पे बनाने शुरू करें। इसी तरह इस हल्के के लिए जो नए रोड्स हैं, इंशाल्लाह आप उसको भी देखेंगे। जहाँ गलियाँ बन रही हैं, वहाँ बड़ी जो रोड्स हैं वो बनी हैं। आपने पहले हमारी मेन रोड देखी है, GT रोड वाली, वो भी अल्लाह का शुक्र है एक बेहतरीन रोड बनी है, वहाँ पे लाइट्स लगी हैं। इसी तरह इसी मॉडल के ऊपर, इसी खूबसूरत सड़कों के मॉडल के ऊपर हम बाकी सड़कें भी बनाएंगे इंशाअल्लाह। जो जहांगीर के मकबरे को सड़क जाती है, वो वाली भी बन रही है इंशाअल्लाह। उसके ऊपर भी बेहतरीन काम बनेंगे और आपको वो एक बेहतरीन सड़क नज़र आएगी। इसी तरह जो हमारा जो बारादरी की तरफ जाती है मेन रोड, वो भी जो है वो इंशाअल्लाह ताला बेहतरीन खूबसूरत तरीन सड़क बनाएंगे इंशाअल्लाह। और ऐसी सड़कें बनाएंगे कि आपको उसके ऊपर जाके ये एहसास होगा कि लाहौर के जो तरक्की याफ्ता इलाके थे, उसी तरह हमारे इलाके में भी अब तरक्की हो रही है। इस हल्के की तरक्की में जो किरदार मैं ज़ाती तौर पर अदा कर सकता हूँ, उसके लिए मैंने यहाँ पे वाटर ट्रीटमेंट प्लांट, फिल्टर जहाँ से पानी मिलता है, वो मैंने लगाने शुरू किए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम 50 के करीब वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट लगा चुके हैं। ये तमाम फिल्ट्रेशन प्लांट जो है इंशाअल्लाह ताला ये इसकी तादाद ये 50 से मियां साहब को मैंने रिक्वेस्ट की है कि इसको हमें निशानदेही करें। हम अगले इस साल के अंदर 50 नए वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट इसी तरह यहाँ पे जहाँ पे हमें बेसिक हेल्थ फैसिलिटी का मसला होगा, हम इंशाल्लाह अपनी फाउंडेशन के हवाले से यहाँ पे नई डिस्पेंसरियाँ बनाएंगे ताकि लोगों को जो डॉक्टर की सहूलत है
ان کے گھر کے قریب مل سکے، خاص طور پہ میری بہنوں کے لیے، بزرگوں کے لیے اور بچوں کے لیے جو ان کو دور ہسپتال تک جانا پڑتا ہے وہ نہ جانا پڑے۔ آپ کے اس ترقی کے سفر میں انشاءاللہ جتنے بھی حائل رکاوٹیں ہیں اس کو ہم دور کریں گے۔ اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے صفوں میں اتحاد رکھیں، آپس میں یونٹی کا ہونا اور ڈسپلن کا ہونا وہ بہت ضروری ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے اس بات کا، اس حلقے نے جو زیادہ نقصان اٹھایا ہے وہ کیوں اٹھایا؟ وہ ایک وجہ سے اٹھایا، یہاں کے ایم این اے اور یہاں کے ایم پی ایس کا آپس میں اتحاد نہیں تھا، وہ سارا دن ایک دوسرے کے خلاف کام کرتا تھا۔ نقصان کس کا ہوا؟ عوام کا۔ نقصان کس کا ہوا؟ حلقے کا۔ نقصان کس کا ہوا؟ یہاں کی ترقیاتی کاموں کے نہ ہونے کی وجہ سے۔ ہم نے یہ کام نہیں کرنا۔ ہم جتنی دیر پی ایم ایل این کے ساتھ ان کی حکومت میں شامل ہیں، ہم نے اپنے تمام ایم پی ایس کو بہت عزت سے اور احترام سے ملنا ہے۔ ہمارا ان سے سیاسی اختلاف ہو بھی تو بھی احترام میں کمی نہیں آنی چاہیے۔ ہماری طرف سے کوئی ایسی بات، کوئی ایسی زبان استعمال نہیں ہونی چاہیے جس میں کسی کے وقار کے اوپر ہم کوئی بات کریں۔ ویری گڈ۔ سیاست میں عزت و احترام سب سے امپورٹنٹ۔ یہ جو فتنہ، فساد، بدتمیزی، گالی کی سیاست ہے یہ نہیں ہونی چاہیے۔ سب سے زیادہ ضروری ہے کہ آپ کا اگر کسی سے سیاسی اختلاف بھی ہو تب بھی آپ نے اپنے ڈسپلن کو، اپنی ذات کو اس طریقے سے منظم رکھنا ہے کہ آپ کی زبان سے کوئی بھی ایسا الفاظ نہ نکل سکے جس سے کسی کی دل آزاری ہو۔ اس لیے میں آپ سب سے کہوں گا ہم سب نے مل کے اس علاقے کی ترقی کرنی ہے۔ سیاست بہت ہو چکی ہے، اس حلقے نے بھی پچھلے 50 سال سے 60 سال سے بے شمار لوگوں کو آتے جاتے دیکھا ہے، بے شمار لوگ ایم این اے بنے، بے شمار لوگ ایم پی اے بنے، لیکن علاقے کی ذرا حالت تو دیکھیں۔ کبھی لگتا ہے کہ یہاں پہ کبھی کسی کی حکومت بھی رہی ہے، ایسے لگتا ہے کہ یہ کوئی شاید کسی اور ملک کا حصہ تھا، لوارث علاقہ تھا۔ اب ہم نے اپنے اندر ایسی کوئی حرکت نہیں کرنی جس سے ہمارے اور کسی اور جماعت کے درمیان یہاں پہ اختلاف نظر آئے۔ ہم نے محبت سے، احترام سے سب کو ساتھ لے کے اس علاقے کی ترقی کرنی۔ آپ سارے اس میں میرے ساتھ ہیں؟ ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں ساتھ ہیں؟ بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ اس علاقے میں انشاءاللہ تعالی بہترین روڈ بنے گی، بہترین انفراسٹرکچر بنے گا۔ یہاں پہ ہمارے وابڈا کے کام جتنے ہیں وہ بھی انشاءاللہ پرائرٹی پہ کریں گے، جو گیس کے مسائل ہیں انشاءاللہ اس کو بھی حل کر رہے ہیں، اور اسی طرح جو صوبائی حکومت ہے اس سے بھی ہمیں جتنے یہاں پہ کام کرانے ہوں گے انشاءاللہ اسی ڈسپلن کے ساتھ، اسی محبت کے ساتھ، اسی عزت و احترام کے ساتھ سارے محکموں سے کام کرائیں گے۔ آپ سب کا ایک بار پھر دل کی گہرائیوں سے میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ جتنے دوست آج یہاں آئے ہیں آپ سب کی بہت محبت ہے، آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔